नाज़रीन, मैं हूं उज़्मा खान रूमी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सलीम बुखारी शो। नाज़रीन, आज एक अहम केस का फैसला जो है वो सुना दिया गया है, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, जिसका आज से नफाज कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ जितनी भी दरख्वास्तें थीं वो मुस्तरद कर दी और ये जो फैसला आया है ये 10 से 5 की तनासुब से इस एक्ट को बरकरार रखा गया है। आर्टिकल 1 के मुकदमात में अपील का जो हक है वो बरकरार रहेगा और ये फैसला जो है वो 9/6 के तनासुब से आया है। अपील का इतलाक जो है वो माजी से नहीं होगा, ये फैसला 8/7 के तनासुब से आया है। साथ ही नाज़रीन, हम बात करेंगे कि इसके असरात क्या होंगे और क्या इससे जो माजी में अदलिया की जो साख को जो नुकसान पहुंचा और अदलिया की साख पर बहुत से सवालात उठाए गए इख्तियारात के मुर्तकज़ करने के हवाले से, उसको किस तरह से देखा जाएगा आज के बाद से, जब ये कानून का नफाज हो जाएगा तो उसके बाद क्या असरात होंगे इसके, इस पर हम बात करेंगे। साथ ही साथ नाज़रीन, एक अहम मुलाकात हुई है शहबाज शरीफ साहब की मौलाना फजल रहमान साहब से। इस मुलाकात में इत्तेहाद को बरकरार रखने का फैसला किया गया है। किस किस्म का ये इत्तेहाद होगा, इस पर बात करेंगे और साथ ही हम बात करेंगे कि जो पीटीआई है उसने जो फर्द जुर्म आयद करने का फैसला था साइफर केस में, उसको चैलेंज करने का फैसला किया। अस्सलाम वालेकुम बुखारी साहब। कैसी हैं आप? बुखारी साहब, मैं ठीक हूँ, आप बताएं कैसे हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ और आज का दिन आपने बिल्कुल ठीक कहा, ये एक तारीख़ी दिन है, इसलिए कि जस्टिस मुनीर साहब के दौर से जो उनकी रूह काबिज़ थी सुप्रीम कोर्ट के ऊपर, उससे निजात मिली है अब आज इस फैसले के ज़रिए, क्योंकि उसमें नज़रिया ज़रूरत भी था और पार्लियामेंट क्या चीज़ होती है ये सब कुछ भी था। जबकि जस्टिस कार्नेलियस जैसे लोग जो हैं वो हमेशा पार्लियामेंट की बालादस्ती की बात करते रहे, तो मैं समझता हूँ कि वो जो दौर था जस्टिस कार्नेलियस का वो बहाल हो गया है। और दूसरी बात ये कि ये तस्लीम कर लिया गया है, ये हक के कानून साजी जो है ये पार्लियामेंट का काम है और पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी, जिसके बारे में एक तवील अरसे से हम बयानात सुनते थे, दावे सुनते थे, नारे सुनते थे, लेकिन इस जजमेंट के तहत उसको यकीनी बना दिया गया है कि ये कानून बनाना जो है, कानून साजी जो है, ये एक्सक्लूसिवली पार्लियामेंट का काम है और सुप्रीम कोर्ट सिर्फ उसकी तशरीह कर सकती है। एक सुप्रीम कोर्ट की ये 10/5 का जो फैसला है, इसने यकीनी तौर पे एक नई तारीख रकम कर दी है और आने वाले दिनों में हम इसके बेनिफिट्स देखेंगे। यानी ये फैसला जो है ये हवा में उड़ नहीं जाएगा, बल्कि इससे लोगों को रिलीफ मिलेगा, लोगों के जो लंबे लंबे अरसे से केसेस पेंडिंग हैं उनके फैसले करने में आसानी हो जाएगी। ठीक। सबसे बड़ी बात इसके अंदर जो 2-3 चीज़ें अहम हैं उसकी तरफ पहले इशारा कर देते हैं, वो ये है, एक तो ये कि इसके तहत यानी 3 जजेस की एक कमेटी होगी जो सुओ मोटो लेने का फ़ैसला करेगी, जो बेंचों की तश्कील के फ़ैसले करेगी। तो वो जो एक मुतलकुल अनान इख्तियार एक शख्स के अंदर रख दिया गया था, उसकी तकसीम करके सुप्रीम कोर्ट की यानी जो रेपुटेशन है, जो उसकी शोहरत है, उसको बहाल किया गया है और सुप्रीम कोर्ट को वाहद यानी बाइख्तियार बनाने की बजाय ये इख्तियार फैला दिया गया है, डिवाइड कर दिया गया है। कोई बाहर की मुदाखलत नहीं है, उस कमेटी में कोई बाहर से आके बंदा नहीं बैठेगा, वो सुप्रीम कोर्ट के ही एक चीफ जस्टिस साहब और 2 सीनियर 3 जजेस होंगे। एक तो ये होगी। अब आप ज़रा देखिए जनाब, एक शिक थी इसके अंदर जो बहुत ही कंट्रोवर्शियल, मैं इस एतबार से कहूँगा कि उसके ऊपर बातें बहुत हुई, वो ये थी कि क्या इस कानून का इतलाक रिट्रोस्पेक्ट इफेक्ट से होगा, यानी माजी के केसेस जो हैं उसके ऊपर भी अपील का हक मिलेगा कि नहीं। वो 8/7 से नामंजूर हो गई है और इसकी भी बहुत सारी कनोटेशंस हैं और उसके ऊपर बात करनी जो है वो बहुत ज़रूरी है। देखिए, एक अपील का हक दे दिया गया है और दूसरा जो अपील का तीसरी बात यही है कि तीसरी बात यह है कि इस कानून के आ जाने के बाद से जितने भी फैसले होंगे उसमें अपील का हक दे दिया गया है, ये आपने दुरुस्त कहा है। अब देखना यह है कि ऐसा जो वज़ाहर ऐसा हुआ है कि एक शिक जो है उसके ऊपर यानी डिवीज़न है, यानी उलट डिवीज़न है और बाकी जो है ये अक्सरियत का फ़ैसला है कि उन्होंने इस कानून को मंजूर कर लिया है। मेरे नज़दीक इसकी 2 इंटरप्रिटेशन है और उसके ऊपर बात करना बहुत ज़रूरी है। एक बात तो ये याद रखिए कि पनामा से लेके जो खिलवाड़ इंसाफ के साथ शुरू हुआ, चाहे वो साकिब निसार साहब का दौर था, चाहे वो आसिफ सईद खोसा साहब थे, चाहे वो गुलजार साहब थे, चाहे वो अजीम जनाब बंदियाल साहब थे, उसके अंदर जो फैसले हुए अगर वो खुल जाते हैं
تو آپ ذرا سوچیے ہوتا کیا. اس میں بہت سارے فیصلوں کا میں اور آپ ڈسکس کر رہے تھے. اس کے اندر کوڈیک ہے, اس کے اندر اسٹیل مل ہے, اس کے اندر نواز شریف کی ڈسکوالیفیکیشن ہے, اس کے اندر جہانگیر ترین کی ڈسکوالیفیکیشن ہے. مطلب ہے کھلواڑ تو ایک چھوٹا لفظ ہے. انہوں نے اپنے گھر کی سپریم کورٹ بنائی ہوئی تھی کہ وہی 5 ججز ہر فیصلہ سنیں گے, کسی اور کوئی اہل ہی نہیں تھا 15 ججز میں سے, اور کوئی اہل نہیں تھا کہ ان بینچز پر بیٹھتا, وہی مرضی کے ججز. وہی میں نے جو باریک بات ہے وہ میں اب کرنے لگا ہوں, اور آئی ہوپ کہ ہم ناظرین کو یہ سمجھا پائیں گے. میرے خیال سے برادر ججز جو ہیں وہ 5 جو سابقہ عمراندار عدلیہ, انصافی عدلیہ, بندیالی عدلیہ, جو مرضی نام دے لیں آپ اس کے, ان کو تحفظ دیا گیا ہے. تو یہ ایک طرح کا کڈ پروکو ہے. تحفظ دیا گیا مطلب؟ جی میں عرض کرتا ہوں تحفظ اس لیے دیا جاتا ہے کہ اگر ان تمام ججز کے جو اب موجود ہیں سپریم کورٹ کے, ان کے فیصلے بھی کھلتے جو انہوں نے کیے ہیں, ساتھ تھے نا سارے ان چارج, ماضی سے اطلاق نہ کرنے پر ان کو تحفظ مل گیا نا جی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک طرح سے یہ یعنی بہتر بھی ہوا ہے میرے خیال سے. سپریم کورٹ کی اپنی جو ڈویژن تھی اس کو ختم کرنے میں مدد ملے گی. جو لکیر کھینچ دی تھی بندیال صاحب نے اور اس سے پہلے ثاقب نثار صاحب نے, یہ اس لکیر کو, اس تفریق کو, اس ڈویژن کو ختم کرے گی. اس پہلو سے یہ ایک اچھا عمل ہے, اس کی تعریف کی جانی چاہیے. بخاری صاحب یہ جو 3 مختلف شکیں تھیں ان پر ایک طرح سے جو تناسب اس میں دیکھیں تو مختلف آیا ہے, یعنی کہ آپ کو کلیئر 2 دھڑے بازیاں نظر نہیں آتی ہیں. ایک جو ہے وہ 10-5 کی تناسب سے ہے, ایک جو ہے وہ 9-6 کے تناسب سے, اور ایک 8-7 کی ایک تناسب اس کی سے. اور وجہ بھی ہے, یہ جو ماضی سے اس کے اطلاق کو یعنی وائڈ کیا گیا ہے, یعنی ختم کیا گیا ہے, اس کی ایک وجہ یہ تھی کہ غالباً دیکھیں آپ کوئی بھی سپریم کورٹ ہو, ہائی کورٹ ہو, ملک کے سیاسی ماحول سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتی. جس طرح کی پولیٹیکل پولرائزیشن ہے وہ آپ کو کسی نہ کسی طرح سے افیکٹ کرتی ہے. جب سے یہ ہیئرنگ ہو رہی تھی, یہ 5 ہیئرنگز جو ہوئی ہیں, تب سے یہ خیال پھیلایا گیا تھا یا سوشل میڈیا نے پی ٹی آئی کے اس کو یعنی اور زیادہ اسٹرینتھ بخشی تھی کہ جی یہ سارا سلسلہ جو ہے یہ قانون سازی بھی اسی لیے ہوئی ہے اور سپریم کورٹ میں دوبارہ ریویو بھی اسی لیے ہو رہا ہے کہ چند لوگوں کو اس کا فائدہ پہنچانا ہے. آپ سمجھ رہی ہیں میرا اشارہ کس طرف ہے؟ نواز شریف, جہانگیر ترین اور چند اور کیسز تھے. ٹھیک ہے جی. اب دیکھیے جی, اب بہت ساری چیزیں ابھی اور سامنے آئیں گی کیونکہ ابھی تفصیلی فیصلہ آنا ہے جس میں اختلافی نوٹ بھی ہیں. 5 ججز نے اختلاف کیا ہے, 10 نے کنسنسس کے ساتھ اس چیز کو وہ کیا ہے. تو بہت زیادہ تفصیل سے بحث اس پر اس وقت ہو سکے گی. تو بخاری صاحب یہ جو ایک کانسیپٹ بن گیا تھا ہم خیال ججز کا, ہم خیال بینچ کا, اور پھر اسی لحاظ سے جو فیصلے کیے جاتے تھے اور فیصلے آتے تھے, کیا اس تصور کا خاتمہ ہو جائے گا اب اس کے بعد؟ دیکھیں جیسا میں نے کہا کہ یہ اس وقت تک میری انٹرپریٹیشن ہے کہ ججز کی تقسیم کو کم کرنے کے لیے کانشیسلی یہ ایسا فیصلہ کیا گیا ہے جس سے سپریم کورٹ میں ماضی کے موجود ججز, کچھ تو نئے ہیں نا جی, کچھ ابھی حال ہی میں شامل ہوئے تھے, اور جو اب میں اس کو کیا کہوں, گناہ بے لذت کہوں یا کیا کہوں, جو شریک کار تھے ان کے آنر کو, ان کی پریسٹیج کو تحفظ کے لفظ پہ آپ تھوڑا سا وہ تھی, یعنی ان کی پریسٹیج کو تحفظ فراہم کیا گیا ہے کہ ان کے اوپر یعنی کسی قسم کی اسپرشن کاسٹ نہ ہو اور ان کے فیصلوں کو دھجیاں نہ بکھیری جائیں. تو اس اعتبار سے یہ فیصلہ سپریم کورٹ کی اپنے اتحاد اور اپنی اسٹرینتھ کے لیے بہت اچھا فیصلہ ہے. تو بخاری صاحب یہ جو ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ کچھ چند شخصیات کو یہ متاثر کرے گا جس کی وجہ سے اس کو کنٹروورشل کیا بھی جا رہا تھا, خاص طور پر جو نواز شریف صاحب ہیں کیونکہ اب ان کی واپسی بھی نزدیک ہے, تو نواز شریف کے کیس پہ اس کے کیا اثرات ہوں گے اس فیصلے؟ دیکھیے اس کے بارے میں پہلی بات تو یہ ہے کہ انہیں اس فیصلے کے خلاف اس طرح سے تو اپیل کا حق اب نہیں رہا, لیکن جو ان کی نااہلی ہے وہ چونکہ ختم ہو چکی ہے کیونکہ قانون بن چکا ہے نا جی اس کے حوالے سے کہ نااہلی کی مدت 5 سال ہے جی, یعنی 1 ٹرم آف دا اسمبلی, اس کو اس طرح سے دیکھیں آپ, تو وہ تو ختم ہو چکی ہے. اب رہ گئی ان کا جو کیس ہے, ان کو تحفظ ملے گا اگر اب یہ کورٹ جو امینڈمنٹس ہیں نیب کی اس کو obviously اس نے ری اوپن ہونا ہے کیونکہ وہ ججز کا فیصلہ تو اب نہیں چلے گا نا, اس کے خلاف تو اپیل ہے نا جی, وہ اپیل ہو کے وہ اڑ جاتی ہیں, وہ جو فیصلہ کیا تھا اس عدالت نے. تو نواز شریف صاحب کو تو اس میں ریلیف مل چکا ہوا ہے آلریڈی,
याद है ना आपको? बिल्कुल याद उनका है, केस बिल्कुल याद वापस है। हो अभी गया हम था। बात कर रहे थे कि ये नैब तरामीम जब दोबारा ओपन हुई थी तो हम यही बात कर रहे थे कि ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का जैसे ही फैसला आएगा तो उसके एब्सोल्युटली बाद फैसला होगा तो ये वो मामलात रीओपन उसके होगा साथ केस। रुलेंगे। तो एक तो इस एतबार से मैं समझता हूँ कि इस फैसले की बहुत पॉजिटिव वाइब्स जाएंगी हर तरफ। ये ऑब्वियसली हाई कोर्ट्स मुतासर होंगी ना इस फैसले से, ये सिर्फ आइसोलेशन में तो नहीं है ना। तो हम ये तसव्वुर कर सकते हैं कि शायद वो लोग जिनके मुकदमा ताख़ीर का शिकार होते हैं लंबे लंबे, आप देख लेना 55,000 केस, अब तो 56,000 कहा था जस्टिस काजी फायजी साहब ने, वो जो पेंडिंग है, मुझे बताइए उनका क्या कसूर है। इसलिए कि यहाँ तो बैठ के हम करते रहे पिछले 4 साल 5 साल से सहूलतकारी, एक पार्टी को हम प्रोटेक्शन देते रहे और ऐसे बदनुमा अंदाज से देते रहे कि इस दौर के बारे में आने वाला मौरख क्या लिखेगा, जो नई नस्ल आएगी वो इसको कैसे रिव्यू करेगी, वो तो मेरे ख्याल से आने वाले वक्त पे छोड़ देना चाहिए। अब ज़रा थोड़ा सा इसके बारे में जो और बातें हुई हैं ड्यूरिंग द प्रोसीडिंग, एक तो बात यह है कि ये इस एतबार से तारीख़ी था कि फुल कोर्ट की प्रोसीडिंग्स पहली दफ़ा आवाम ने बराह रास्त देखी। और मैं समझता हूँ कि इसका भी क्रेडिट अगर हम चीफ जस्टिस को ना दें तो वो बड़ी ज़्यादती होगी। एक अच्छी रवायत तश्कील पाई है कि जो नेशनल इम्पोर्टेंस के इशू हों उसके ऊपर अगर फुल कोर्ट हो तो उसकी कार्रवाई, ये पूरी दुनिया में होता है, तो उसको यानी टीवी स्क्रीन्स के ऊपर लोग बैठ के देखें ताकि कोई इबाहम ना रहे। तो बुखारी साहब जब से चीफ जस्टिस साहब ने ओहदा संभाला है, हल्फ लिया है, उसके बाद से हम रिवायतों पे रिवायतें बनती हुई देख रहे हैं। हाँ नहीं, मेरे ख्याल से ये अच्छी बात है। फुल कोर्ट इजलास, देखिए फिर ना, फुल कोर्ट बना दिया। मैं वो टेक्सास है या मैं अगर सही कह रहा हूँ तो उसके वो जज फैसला करते हुए जुर्माना पास से दे देते थे या ह्यूमन बेसिस के ऊपर बहुत सारे फैसले ऐसे कर देते थे जो कानून की किताबों और फैक्ट्स के मुताबिक नहीं होते थे। लेकिन आज देखिए उस जज की पूरी दुनिया में इज्जत है। तो हैविंग सेड दैट, मेरा ख्याल है इस फैसले से पूरी सुप्रीम कोर्ट की शोहरत जो है वो बरकरार रही है, बेहतर हुई है और इज़्ज़त मिलेगी उन अदलिया को और जो कि मिलनी चाहिए। क्योंकि अगर अदलिया बाइज़्ज़त नहीं है, अगर अदलिया का वक़ार जो है वो चैलेंजेबल है तो उसके फैसले जो है उनमें फिर असर नहीं रहता है। तो बुखारी साहब जब से ये कानून पास हुआ है उसके बाद से इसका इतलाक होगा? जी उस डेट से अब जाहिर है ना बीच में कई महीने हैं ना, उसमें काफ़ी सारे केसेस आते हैं, उसमें नैब वाले केसेस सारे आएंगे ना, जिस जो यानी फैसला जो किया था 3 जजेस के बेंच ने, उसके ऊपर अपील आएगी और अपील के अंदर वो सारा कुछ जो है वो उठ जाएगा क्योंकि उसकी कॉन्स्टिट्यूशन ही गलत थी। एनीवे, हैविंग सेड दैट, 2-3-4 बातें और इस बारे में अर्ज़ करनी है। वो ये है कि वकला का जनरली कंडक्ट जो है इस प्रोसीडिंग बहुत अच्छा रहा है, लेकिन 1-2 जो मतलब जिनकी मजबूरी थी कि उन्हें गन ना डालें अगर तो उनको दाद नहीं मिलती, ख़ास तौर से फैसल सिद्दीकी साहब जो हैं और उससे पहले जो ख्वाजा तारक रहीम साहब हैं, हम समझते थे बहुत सीनियर जज वकला हैं और इनका मैनरिज्म तो मिसाली होना चाहिए, लेकिन वो भी एक्सपोज हुए हैं अपनी इस प्रोसीडिंग के दौरान। उन्होंने भी जिस तरह की गुफ्तगू की है वो सबके सामने है और चीफ जस्टिस को इसका भी कॉम्प्लीमेंट देना चाहिए कि जिस पेशेंस के साथ, वकला को तो खैर सुनना मजबूरी थी क्योंकि वो आर्गू करने आए थे, अपने फेलो जजेस के जो कमेंट्स थे जिस तरह से उन्होंने उसको खुले दिल से लिया है और स्माइल बैक किया है, कोई तलखी किए बगैर, उसकी भी दाद देनी बहुत ज़रूरी है। एक और बात जो इसके हवाले से है वो ये कि अब पार्लियामेंट को भी ये चाहिए कि पार्लियामेंट भी सुप्रीम कोर्ट के ऑनर को, सुप्रीम कोर्ट के वक़ार को मद्देनज़र रखे, क्योंकि पहला जेस्चर सुप्रीम कोर्ट की तरफ से गया है, द मैसेज बैक टू द पार्लियामेंट, कि वही ट्रस्ट दैट यू आर सुप्रीम इन लॉ मेकिंग। इसी तरह से लॉ की इंटरप्रिटेशन के हवाले से और मुकदमात के फैसलों के हवाले से पार्लियामेंट और पार्लियामेंट में बैठे लोगों को सुप्रीम कोर्ट को अब इज्जत और तहफ़्फ़ुज़ देना होगा। ये बिल्कुल तय बात है जी। तो बुखारी साहब, ये जो जिस तरह से आज चीफ जस्टिस साहब ने पार्लियामान की उसकी बात की, पार्लियामान को इज़्ज़त दें और वो हमारे फ़ैसलों पर, ताकि वो हमारे फ़ैसलों पर अमल दरामद करें, और जिस तरह से जो है वो पार्लियामान की सुप्रीमेसी की बात की,
ایک اہم ملاقات ہوئی ہے شہباز شریف صاحب کی اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی، اور جو انتخابات کو لے کر ان کے درمیان میں کچھ جو چیزیں تھیں ان کو ڈسکس کیا گیا، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے وہ ایک اتحاد برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا گیا۔ دوسری طرف جو بڑی سیاسی پارٹیاں ہیں وہ اپنے اپنے دعوے کرنے میں جو ہے وہ ابھی اس وقت مصروف ہیں۔ پیپلز پارٹی بھی بڑا دعویٰ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ یہ الیکشن ہم جیتیں گے، جبکہ جو مریم نواز ہیں وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ نواز شریف آئیں گے اور چوتھی بار وزیر اعظم بنیں گے۔ بخاری صاحب، سب سے پہلے تو یہ جو اہم ملاقات ہوئی ہے اس میں جس اتحاد کی بات کی گئی ہے، ایک تو اتحاد ہم نے دیکھا پی ڈی ایم کا اتحاد، لیکن اس بار یہ کس اتحاد کی بات ہو رہی ہے، کس لیول کا یہ اتحاد ہوگا؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک تاثر قائم ہوا تھا اور ہم نے اپنے پروگرام میں بھی اس کا ذکر کیا تھا کہ شاید جے یو آئی کی اور نون لیگ کی جو لائنیں ہیں وہ ایک دوسرے سے راہیں جدا ہو گئی، راہیں جو ہیں وہ جدا ہو گئی ہیں، لیکن اس ملاقات نے اور اس ملاقات کے اندر ہونے والی گفتگو نے یہ تاثر ختم کر دیا ہے، اور مجھے تو یوں لگتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے سارا اپنا وزن جو ہے اور اپنی پارٹی کا جو وزن ہے وہ نون لیگ کی جھولی میں ڈال دیا ہے۔ دیکھیں نا وہ کیا کہہ رہے ہیں، نواز شریف کی وطن واپسی پاکستان کے لیے اچھی خبر ہے، ایز اے لیڈر، ورکر نہیں ہے۔ سچ بے نقاب ہو چکا کہ نواز شریف سیاسی انتقام کا نشانہ بنائے گئے، کیٹیگورک سٹیٹمنٹ ہے۔ نواز شریف اور ان کے خاندان کو ناحق ستایا گیا، یہ تاریخ کا افسوسناک باب رہے گا۔ کس قدر اوپنلی انہوں نے عدلیہ کا بھی برکس نکال دیا، یہ کہہ کے کہ ایک ایسے شخص کو جو 3 دفعہ کا وزیر اعظم تھا اس کو آپ نے مجبور کیا کہ وہ ملک چھوڑ کے چلا جائے، اور 4 سال کے بعد ان کی واپسی ہو رہی ہے۔ تو مولانا صاحب نے جس طریقے سے گفتگو کی ہے، مجھے یوں لگتا ہے، میری انٹرپریٹیشن، آئی کین بی رانگ، آئی ایم اے ہیومن بینگ، کہ آنے والے الیکشن میں ان کی کہیں نہ کہیں سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی، ان کی انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ ہو گئی ہے کہ اس الیکشن میں وہ ایک دوسرے کے خلاف کسی بھی نشست پہ کھڑے نہیں ہوں گے۔ ٹھیک، اگر ایسا ہو جاتا ہے تو دونوں کا بینیفٹ ہے اس میں، ایک بات۔ اچھا، یہ آپ کے خیال میں یہ ہو جانا چاہیے؟ دوسری بات یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے زرداری صاحب کی سیاست کا تھوڑا سا اس کو چٹکی بھری ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ اندر بیٹھ کے ہمارے ساتھ کچھ بات کرتے ہیں اور باہر نکل کے سیاست کرتے ہیں۔ یہ ہو چکا، مثالیں دینے پر بیٹھیں گے تو بات بہت لمبی ہو جائے گی، لیکن پی ڈی ایم کی تشکیل سے شروع ہو جائیں، اس کے ٹوٹنے تک آ جائیں، پھر اس کی تشکیل نو پر آ جائیں، پھر آپ یہ کہنا کہ ہم اس سیاسی اتحاد کا حصہ نہیں ہیں، ہم حکومتی اتحاد کا حصہ ہیں، اور پھر یہ کہنا کہ ہم تو جواب دیں صرف اپنی وزارتوں کے، باقی کے ذمہ دار ہم نہیں ہیں۔ تو یہ سارا کچھ جو ہے، اس کو میں نے جیسا کہا کہ اس پر بحث کریں گے تو بات طویل ہو جائے گی، لیکن ان دونوں کے مقابلے میں زرداری صاحب نے بھی کھل کے طبلِ جنگ بجا دیا ہے، اور یہ یعنی وارننگ دے دی ہے نون لیگ کو کہ جناب اتحاد کی حد تک ٹھیک ہے ہم تھے، لیکن انتخابات کی بات جب آئے گی تو ہم ایک دوسرے کے دشمن ہیں، ہمیں لائٹ نہ لیں، ہمیں بالکل لائٹ نہ لیں۔ انہوں نے کہا کہ دشمنوں کو بتائیں گے کہ یہ شہیدوں کی پارٹی ہے۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے اس اعتبار سے کہ الیکشن جیتنے کے لیے وہ بہت پہلے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ملک میں الیکشن جیتیں گے، بلاول بھٹو زرداری وزیر اعظم بنیں گے، اور ملک میں حکومت جو ہے سندھ اور مرکز میں پیپلز پارٹی کی ہوگی۔ یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ اور 2023 میں یہ کہا جا رہا تھا، ایک عام تاثر یہ تھا عوام کے درمیان کہ 2023 میں بلاول بھٹو جو ہیں ان کو وزیر اعظم بنایا جائے گا، یہ دعویٰ تھا، یہ دعویٰ کیا جا رہا تھا، اور اس دعوے پر وہ قائم ہے، ابھی پیچھے نہیں ہٹے ہیں۔ اچھا، اسی تناظر میں زرداری صاحب کا جہاں تک تعلق ہے وہ یہ سمجھتے ہیں، he has probably started believing، وہ ہوتا ہے نا ہٹلر کی طرح سے start to believe own propaganda، تو وہ بلیو کرتے ہیں کہ ایسا ہونے جا رہا ہے۔ دیکھیے، ایک بات تو طے ہے کہ سیاست میں کوئی چیز حتمی نہیں ہوتی، اٹس اے گیم آف کمپرومائزز، دیر از نتھنگ فائنل ان دا گیم آف پالیٹکس۔ یہ بڑوں کی کہاوتیں ہیں، یعنی دوسرے لفظوں میں یو ٹرنز لیے جا سکتے ہیں۔ ہاں، میرے خیال سے اس یو ٹرن کہہ لیجئے، یو ٹرن تو خیر ایک بہت بڑی اصطلاح ہے، چونکہ اس کو جس طرح سے پی ٹی آئی نے ابیوز کیا ہے اس کے بعد اس کو ڈھنگ کی پارٹیوں کے اوپر آپ اپلائی نہ کریں، لیکن سیاست میں کچھ حتمی نہیں ہوتا، یہاں تک رکھیں بات آپ۔ دوسری بات یہ ہے کہ اب سیاست میں ایک ہلچل آئی ہے، اور کیا وجہ ہے اس کی ہلچل کی کہ ایک شخص واپس آ رہا ہے 4 سال کے بعد۔ اچانک سین بدل گیا نا، تھوڑی سی پارٹی جو نون لیگ ہے اس کے اندر بھی ایکٹیویٹی چلی ہے، وہ انیشلی کامیاب نہیں ہوئی، لیکن اب انہوں نے فیصلہ کیا کہ ایک دفعہ پھر ہم ٹرائی کریں گے ایک جلسہ لاہور میں کرنے کی، اور یقینی طور پہ وہ ہوگا بھی، لیکن جلسے وہ دیکھنے والے ہوں گے جب نواز شریف صاحب واپس آ جائیں گے۔ اچھا، اس سے پتہ چلے گا
کہ کتنی پاپولر ہے یہ پارٹی. اس سے پتہ چلے گا کہ جو جلسے پی ٹی آئی کے ہوتے تھے ان کے مقابلے میں ہاؤ مینی پیپل آر دے گوئنگ ٹو اٹریکٹ. آئی تھنک دیٹ ول بی ڈیٹرمنڈ. تو بخاری صاحب جو ابھی آصف زرداری صاحب اپنی یہ پوری کیلکولیشن کیے ہوئے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ اس دفعہ تو الیکشن جو ہے وہ ہم بھرپور طریقے سے جیتیں گے, کارکن نکلیں, ہم پورے ملک سے الیکشن جو ہے وہ جیتیں گے. تو یہ جو ان کی کیلکولیشنز ماضی کے تناظر میں دیکھیں تو ان کی کیلکولیشنز بڑی پکی ہوتی ہیں. تو دیکھیے یہ بات آپ کی درست ہے کہ وہ اس قسم کے دعوے ضرور کرتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا پچھلا الیکشن جو تھا 2018 کا, اس میں بھی ان کا خیال یہ تھا کہ پنجاب ول رسپونڈ بیٹر, لیکن پنجاب نے کیسے بیہیو کیا کہ 7 سیٹیں پنجاب کی اتنی بڑی یعنی پروونشل اسمبلی میں ان کو ملی تھیں ایم این ایز کی, اور یہی حال پروونشل سیٹوں کے. اور ابھی بھی گراؤنڈ پہ انہوں نے کام ابھی شروع نہیں کیا زرداری صاحب نے, جو ایک پنجاب میں جو گراؤنڈ پہ کام ہونا چاہیے تھا کہ جو الیکشن سے پہلے وہ اب نظر آتا. میرے خیال سے اس طرف وہ اب پلٹیں گے. آج بھی ہم نے دیکھا کہ جو پیپلز پارٹی کے رہنما تھے انہوں نے ایک جوائنٹ پریس کانفرنس کی ہے الیکشن کمیشن کے باہر کھڑے ہو کے, تو ایکٹیویٹی زور پکڑے گی اب. اور خاص طور سے جیسا میں نے کہا کہ چونکہ نواز شریف واپس آ رہے ہیں تو پیپلز پارٹی بھی پورا زور تو لگائے گی. یہ نہیں آپ تصور کر سکتے کہ پیپلز پارٹی ٹف ٹائم نہیں دے گی, ٹھیک, کیونکہ 2 ہی مین اسٹریم پارٹیز ہیں پوری کی پوری جو ہے اس وقت ملک کے اندر. ٹھیک. ہیونگ سیڈ دیٹ جناب, اب اگلی بات کر لیتے ہیں ہم تھوڑی سی. نواز شریف صاحب جو ہے وہ واپسی کے سفر پہ واپسی کا روانہ سفر ہو وہ چکے شروع ہیں. کر چکے ہیں, اور اس وقت جب کہ ہم یہ گفتگو کر رہے ہیں وہ میرا خیال سے فضاؤں میں ہوں گے. اس کے بعد انہیں سعودی عرب آنا ہے. سعودی عرب ان کی بڑی من بھاتی ڈیسٹینیشن ہے, ہمیشہ سے رہی ہے, اور سعودی عرب نے بھی ان کے ساتھ دوستی بہت کمال نبھائی ہے. اس لیے کہ پچھلی دفعہ جب وہ وہاں آئے تھے, ملک میں ان کو کہا جاتا ہے کہ وہ مفرور ہیں, وہ سزا یافتہ ہیں, اور سعودی عرب کو دیکھیے کہ ان کی جو منارکی ہے وہ ان کو یعنی اسٹیٹ گیسٹ کا درجہ دیتی ہے, اور وی وی آئی پی پروٹوکول ان کو ملتا ہے. یہ ہم نے تب بھی دیکھا اور یہ ہم اب بھی دیکھیں گے. کیوں جا رہے ہیں وہ وہاں, اور اس کے بعد وہ کیوں آئیں گے یو اے ای؟ دیکھیے پاکستان کو جس قسم کے معاشی حالات کا سامنا ہے, ان 2 ملکوں نے ہمیشہ خاص طور سے نون لیگ کے ادوار میں, ادروائز جنرلی پاکستان کی ہمیشہ مدد کی ہے, چاہے وہ ان ٹرم آف کیش ہو, چاہے وہ ان ٹرم آف لونز ہو, چاہے وہ ان ٹرم آف انویسٹمنٹ ہو. کیا ہم بھول جاتے ہیں کہ جب دوسرا آخری دور تھا نواز شریف صاحب کا تو وہ سعودی عرب گئے تھے, تو $1.5 بلین ان کو دیا گیا تھا حکومت پاکستان کے لیے, اور $1.5 بلین دیا گیا تھا ان کو اپنے لیے. یاد ہے نا آپ کو؟ جی. اور یہ اعلان یافتہ تھا, کوئی ڈھکی چھپی وہ نہیں تھی. ایک تو اس لیے وہ 2 منزلوں پہ رکیں گے, اور رک کے یہ یقین دہانی ساتھ لے کے آئیں گے کہ اگر ان کی پارٹی الیکشن جیتتی ہے تو پھر اس پاکستان کی اکانومی میں ان کو حصہ ڈالنا پڑے گا, اور وہ یقینی طور پہ ڈالیں گے. تیسرا ملک جس سے ہمیں بہت ساری توقعات وابستہ ہیں, اس نے بھی ہمیں کبھی امبیرس نہیں کیا ہے, وہ چائنا ہے. اور چائنا سے نواز شریف صاحب کی دوستی بھی کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے. 4 دفعہ تو ان کے ساتھ چائنا میں گیا ہوں, اور پھر نواز شریف صاحب کا تعلق جو چائنا سے ہے, جہاں شہباز سپیڈ اور پنجاب سپیڈ کی بات کی گئی, ان کے بہاف پر یہ کلیریفیکیشن دی ڈپٹی پرائم منسٹر نے کہ جناب یہاں کوئی کرپشن نہیں ہوئی ہے جو میٹرو ملتان کا تھا, وغیرہ وغیرہ. تو ان 3 ممالک سے ہمیں توقعات بھی ہیں, ہماری دوستی بھی ان کے ساتھ بڑی اور گہری ان سے ہے. ملاقاتیں ہوتے ہوئے جو ہے وہ پاکستان لینڈ کریں گے. تو ان ملاقاتوں کے بعد بخاری صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو حفاظتی ضمانت کی بات ہو رہی ہے, کیونکہ پاکستان میں تو آپ نے کہا کہ وہ جو ہے وہ ان کے کیسز چل رہے ہیں, بلکہ ان پر وہ ایبسکانڈر ہیں ایک طرح سے یہاں کے عدالتوں کے لحاظ سے, تو واپسی پر کیا ان کو حفاظتی ضمانت مل سکے گی اور ان کے ساتھ کیا سلوک ہوگا؟ دیکھیے ان کے بارے میں 2 اہم رہنما ہیں نون لیگ کے جنہوں نے ایک سے بیانات دیے تھے. ان کا ہم کئی دفعہ حوالہ دے چکے ہیں. رانا ثناء اللہ نے کہا تھا کہ جب تک 0 رسک نہیں ہوگا نواز شریف صاحب پاکستان نہیں آئیں گے. اسی بات کو 2 سے زیادہ مرتبہ خواجہ آصف صاحب دہرا چکے ہیں, اور وہ تو یہ کہہ چکے ہیں کہ 0 رسک انشور ہو چکا ہے. اب اس سے ہم مطلب اخذ کرنے کی بجائے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اگر تو ان کو یعنی اس حد تک فیسیلیٹیشن ملتی ہے کہ وہ پاکستان تشریف لے آئیں اور اپنے آپ کو کورٹ میں سرنڈر کریں, انہیں راہداری ضمانت مل جائے, تو پھر یہ سارا لیگل ہے, اس میں کوئی ایکسٹرا آرڈنری فیوریٹزم نہیں ہے. تو پتہ چلے گا وہی جیسا میں نے پہلے کہا, the day and the moment he lands on a Pakistani soil, what happens afterwards, we will wait and see. اس سے پہلے ہم کچھ نہیں بتا سکتے. ٹھیک ہو گیا بخاری صاحب.
साइफर केस में जो खसूसी अदालत है उसने चंद रोज़ कबल 17 अक्टूबर को चेयरमैन पीटीआई पर फ़र्द जुर्म आयद करने का फ़ैसला सुनाया था और आज जो चेयरमैन पीटीआई हैं उन्होंने ये इस हुक्म को चैलेंज करने का ऐलान किया है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। बुखारी साहब क्या देख रहे हैं, क्या इसके बाद जो है वो इसकी प्रोसीडिंग होते हुए देख रहे हैं आप? देखिए, इस प्रोसीडिंग की तरफ तो हम बाद में आते हैं, पहले हम ज़रा 2-4 बातें और कर लें। वो ये है, एक तो वो इमरान खान साहब जो हैं ये आदी हैं कि पार्लियामेंट से भाग जाते हैं और अदालतों में पनाह लेके वहाँ से फिर रिलीफ का तकाजा करते रहते हैं, जो कि उनको पिछले 4-5 साल से मिलता रहा है। तो उनका ख्याल ये है कि अब भी शायद वही है। वो समझते हैं कि अदालतें अब भी ओथ कमिश्नर का दफ्तर हैं। ऐसा नहीं है, सब कुछ बदल गया फंडामेंटली। तो अगर आप देखें इस फैसले को जिसका हम जिक्र कर रहे थे पहले, उससे पता चला कि वो माहौल अब नहीं रहा, ना इमरानदार जजेस रहे हैं, ना बंदे अदलिया रही है। तो चीज़ें बदल गई हैं। लेकिन जो उनके वकील हैं वो उनको इस सूरत हाल का से आगाही नहीं देते। उनको डांट पड़ रही है आजकल। राज्य के खान साहब उनकी तफरीर लेते हैं, ऐसी ऐसी लेतियाँ लेते हैं उनकी कि बाहर आके तो वो जो नेल्सन मंडेला साबित करने की कोशिश करते रहते हैं उनको, अंदर जाके जब वो कहते हैं कि मेरा ये हाल हो गया यहाँ, ये देखो मैं किन किस्म के हालात में रह रहा हूँ, कोई शर्म करो, कोई हया करो, तो वो वकला जो है झाड़ झूड़ खा के बाहर हंसते हुए आके फिर वो नेल्सन मंडेला बना देते हैं उनको। अब तो वो बैरिक की दीवार भी जी हाँ। एनीवे, हैविंग सेड दैट, देखिए ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल करना इमरान खान साहब की पुरानी आदत है। आप मुकदमात को ज़रा 2-4 को मिसाल के तौर पे पेश कर लेते हैं। क्या आपको नहीं पता कि फॉरेन फंडिंग का केस पिछले 8 साल से चल रहा है? क्या आपको नहीं पता कि तोशा खाना केस जो कि ओपन एंड शट केस था वो 10 माह से ज़ेर इल्तवा है? क्या आपको नहीं पता कि जो इलेक्शन कमीशन की तौहीन का केस है वो कितने हफ्तों कितने महीनों से चल रहा है? और इसी तरह से अब साइफर केस को भी लटकाने की कोशिश की जा रही है। साइफर केस को लटकाने की कोशिश क्यों की जा रही? मैंने पहले भी एक प्रोग्राम में आपके साथ बैठ के कहा था और फिर कह रहा हूँ कि 2-3 केस ऐसे हैं, खान साहब पर तो केसेस तो बेपनाह है ना, लेकिन 2-3 केसेस ऐसे हैं जो बहुत नौयत के एतबार से बहुत खौफनाक है। उनमें से तोशा खाना एक है, साइफर केस एक है, और नाइन्थ में है तो फॉरेन फंडिंग भी बहुत ख़तरनाक केस, क्योंकि अगर वो साबित हो जाता है तो आप उस सियासत से तो गए। तो अब तक ये होता रहा है कि जजेस ने दानिस्ता तौर पर, गैर दानिस्ता तौर पर, जानबूझकर उनको इस्तिस्ना देते रहे। वो आपको पता है ना कि एक तवील अरसे तक वो किसी अदालत में पेश नहीं हुए थे। वो आगाज़ उन्होंने किया था वो बाल्टी पहन के अपनी, अगर आपको याद हो अच्छी तरह से। और जिन दिनों वो पेश हुए, अदालतों के साथ क्या खिलवाड़ हुआ वो भी मेरे और आपके सामने अच्छी तरह से, चाहे वो जुडिशल कॉम्प्लेक्स था, चाहे वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट थी, चाहे वो लाहौर हाई कोर्ट थी जिस पर 2 दफ़ा धावा बोला गया। ये पेशियाँ इस तरह से कभी आपने पहले सुनी है किसी सियासी लीडर की? तो जनाब ये कोर्टेन के अब्बा का वाड़ा तो नहीं है ना। अदालतें तो अदालतें होती हैं, उसका एहतराम किया जाना चाहिए। तो हैविंग सेड दैट, मेरा ख्याल ये है कि जिस तरीके का रवैया इख्तियार किया गया इनके साथ सक्सेसिव चीफ जस्टिस की तरफ से, चाहे वो लाहौर हाई कोर्ट के थे चाहे वो सुप्रीम कोर्ट के थे, वो अगर मुजरमाना फेल नहीं है तो कम अज़ कम मुजरमाना गफलत ज़रूर है। जिस बर्क रफ्तारी से बाकियों के केसों के फैसले हुए थे वो याद रखना चाहिए ना हमें। ठा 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 ठक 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 केसों के फैसले, पीटते रह जाएं, चिल्लाते रह जाएं, दूसरे वकील जो है किसी की नहीं सुनी जाती थी। तो ये अब दौर इनके लिए भी मेरे ख्याल से ख़त्म हो गया है। साइफर के एतबार से साइफर का केस इसलिए ज़्यादा ख़तरनाक है कि इस रवायत को तोड़ना है कि वो चीज़ें जो हमेशा स्टेट सीक्रेट के तौर पे रहती हैं, जिसको ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट कहते हैं, उनको आप घर ले जाएं, घर ले जाके फिर आप उनको घुमा दें, आपकी मर्ज़ी है। फिर वो आप अपने चहीतों को अमेरिका पहुंचा दें, वो जो कॉन्सेप्ट जो वो वेबसाइट है जिस पर वो रिलीज़ हो गई, और फिर आपको कोई पूछे भी ना। इस मुल्क की तमाम तर आला तरीन एजेंसियाँ उसकी इंक्वायरी कर लें, कोई साजिश नहीं हुई है। अमेरिका का जो स्पोक्स पर्सन है वो दर्जनों भर प्रेस ब्रीफिंग में कहे हमने कोई साजिश नहीं की है, ये इल्ज़ाम लग़व और बेमानी है। लेकिन आपकी वो तकरार जारी रही और आपने उसके शेल्टर में जो सियासत करने की कोशिश की, उसने मुल्क को इस नौबत पे पहुंचाया हुआ है जहां हम आज खड़े हैं। देखिए, गुजारिश ये है कि अगर उन्होंने इलेक्शन में जाना है उनकी पार्टी ने, तो उन्हें अपने ऊपर से ये डर्टी लिनन साफ़ करनी होगी, ये इन केसेस से जान छुड़ानी होगी। ये नहीं हो सकता कि आप साइफर के हवाले से ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की वायलेशन भी करें और आपको कहा जाइए आप फ्री हैं, जाके अपनी पार्टी की क़यादत कीजिए, जलसों से खिताब कीजिए, आपको कोई पूछने वाला नहीं। वो दौर ख़त्म हो गया। ये मुमकिन है हो जाता, लेकिन अब नहीं होगा। तो इसलिए मेरे ख्याल से
तहरीक इंसाफ को एज ए पार्टी और ख़ान साहब को एज पार्टी लीडर रियलाइज़ करना होगा कि ग्राउंड रियलिटीज़ बदल गई हैं। रिलीफ मिलने का वो एक ना ख़त्म होने वाला सिलसिला अब ख़त्म हो चुका है। अदालतें अब आपकी पनाहगाहें नहीं रही हैं। तो बुखारी साहब अदालत में ही फिर दोबारा वो जो जलसे की इजाज़त मांग रहे हैं वो फिर देखिए, जलसे हाई की कोर्ट से रुजू इजाज़त कर रहे हैं? मांगना एज ए पार्टी उनका हक है और मैं नहीं समझता कि इसके ऊपर किसी को इनकार करना चाहिए। लेकिन मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ पार्टी से भी और खान साहब से भी कि खान साहब वो जलसा करेगा कौन, उसमें लोग आएंगे कहाँ से? अभी तारीख़ों पर जाने के लिए तो लोग निकलते नहीं हैं बाहर। आपके ख़्याल में ये जो आपको ये तासुर था कि मुझे गिरफ़्तार करेंगे तो ये मुल्क उबल पड़ेगा, 9 मई करके आपने देख लिया ना, अब आपको कोई दोबारा 9 मई करने देगा? पॉसिबल इन लोग भी नहीं है उनके साथ। लिहाजा आप ये देखिए, मैंने पहले भी कहा था, मैं फिर ये एक सीन दोहराता हूँ कि जब वो लोग जो गिरफ़्तार हैं उनको जब अदालतों में लाया जाता है प्रिजनर वैन्स में बैठ के, सड़कों के दो तरफ खड़े उनके रिश्तेदार, माएँ, बेटियाँ, बहनें जिस किस्म के बैन करती हैं, वो कहर किसी न किसी पर पड़ेगा तो ज़रूर। लिहाजा मेरे ख़्याल से अदालतों को भी चाहिए कि वो मेरिट्स पर फैसले करें और जल्द निपटाएं इन केसेस को, ताकि अगर वो बेकसूर हैं तो उन्हें खुल के अपनी पार्टी की क़यादत करनी चाहिए, इलेक्शन का हिस्सा बनना चाहिए। लेकिन ये मैं वसूख से कह सकता हूँ कि आने वाले इलेक्शन में जो जनवरी में होने जा रहे हैं, और हमारी दुआ है कि वो ज़रूर हों, जो असल मुकाबला होगा वो फिर नून लीग और पीपल्स पार्टी के बीच होगा। पीटीआई इलेक्शन लड़ेगी ज़रूर और लड़ना चाहिए उनको, लेकिन अब उनको उस तरह की फैसिलिटेशन की तवक्को नहीं होनी चाहिए। ना कोई उनके लिए आरटीएस सिस्टम उठाने जा रहा है, ना कोई उनके लिए पोलिंग एजेंटों को बाहर फेंकने वाला है, ना 3-3 दिन तक नतीजे रुकेंगे। मेरिट्स पर अगर आप वोट ले जाएंगे तो आपको कोई हरा नहीं सकता, और अगर आपके पास वोट नहीं है तो कोई अब आपको जितवा नहीं सकता। ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया बुखारी साहब। नाज़रीन, आज के लिए इतना ही। कल होगी आपसे दोबारा मुलाकात। मुझे दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान की हमेशा पाइंदगी की दुआ के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।